ओफो अम्मी, ये इतने पुराने जोड़े आप भाई की बरी में रखेंगी? पेटी में पड़े पड़े अब तो इनके रंग भी फीके पड़ गए हैं। नायला ने हल्के आसमानी रंग के सूट को उलट पलट करके देखते हुए कहा। हाँ नायला, तुम ठीक कह रही हो। ये देखो गुलाबी जोड़ा, इसका तो काम भी काला पड़ गया है। और अम्मी देखें तो फिनाइल की गोलियों की कितनी बदबू आ रही है इसमें से। साइमा भी किचन का काम खत्म करके अपनी अम्मी के कमरे में आ बैठी, जहाँ वो अपने बेड पर कपड़ों का अंबार लगाए बैठी थी। अरे तुम दोनों बहनें चुप ही रहो बस। अब मैं तुम्हारी उस घुन्नी मिसनी फूफो की चलाको बेटी के लिए क्या मैं दुबई से कपड़े लाकर बरी में रखूंगी? खालदा बेगम ने बारी बारी दोनों बेटियों के हाथ से सूट झपट कर वापस रखे। अम्मा, आप हमारी इतनी नफीस और नरम मिजाज फुप्पो को घुन्नी मिसनी तो ना कहें। और ज़ारा भाभी तो इतनी अच्छी हैं, जब भी हम उनके घर जाते हैं हम सब की इतनी खातिर करती हैं वो। नायला ने अपनी फुप्पो और होने वाली भाभी की तरफदारी करते हुए कहा। खालदा बेगम ने गुस्से भरी निगाह बेटी पर डाली। अम्मी प्लीज आप गुस्सा न करें और ठंडे दिमाग से ये बात सोचें कि जब हमारे सब रिश्तेदार ये बरी देखेंगे तो कितनी बातें करेंगे। और तो और आपने जेवर भी बहुत हल्का बनवाया है। साइमा बड़ी थी और खासी समझदार भी, इसलिए माँ को समझाने की कोशिश करने लगी और साथ ही बेड पर रखे जोड़े तय करने लगी। तुम दोनों बहनें जो भी कहो, मगर सच ये है कि मेरा तो दिल ही बुझ गया है इस रिश्ते से। कैसे कैसे अरमान थे कि अपने इकलौते बेटे की शादी अपनी पसंद अपनी मर्जी से करूंगी और एक से एक अच्छा जोड़ा बरी में चढ़ाऊंगी, मगर तुम्हारी फुफ्फो की वजह से मेरा दिल ही उचाट हो गया। अरे देखो तो कैसे माँ बेटी ने मिलकर मेरे बेटे को फांस लिया। खालदा बेगम कपड़ों को बेदली से साइड पर करते हुए बेड पर लेट गई। साइमा ने नायला को पानी लाने का इशारा किया। अम्मी प्लीज आप ऐसा ना सोचें, ये सच है कि फुप्पो की पूरी मर्जी थी सात भाई को अपना दामाद बनाने की, और उन्होंने कई बार दबे लफ्जों में अब्बा से भी अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया, मगर अब्बा आपकी मर्जी के बगैर कैसे इतना बड़ा फैसला करते। मगर फिर जब सात भाई ने खुद ज़ारा का नाम लिया तो आप भी खामोश हो गई और ये रिश्ता तय कर दिया। अब जब शादी करीब है तो आप यूं बददिल और बदगुमान ना हो। और अम्मी आप ये भी तो देखें कि इस शादी में आपके इकलौते बेटे की मर्जी शामिल है और सात भाई आपके फर्माबरदार बेटे हैं। उनकी खुशी के लिए आप खुशी खुशी शादी की तैयारियां करें। साइमा ने अपनी अम्मी को नरमी से कायल करने की कोशिश की और खालदा बेगम के चेहरे पर आकर सुकून और ठहराव ये बता रहा था कि साइमा अपनी इस कोशिश में कामयाब हो चुकी है। ये ले जनाब ठंडा ठार शरबत। नायला ने जग और गिलास उनके सामने रखा तो वो अपनी दोनों बेटियों को देखते हुए मुस्कुरा दी। खालदा बेगम जब से ब्याह कर ससुराल गईं तो बड़ी नंद ताहरा से उनकी कभी न बनी। छोटी और मामूली बातों पर एक दूसरे से झगड़ना, एक दूसरे के कामों में नुक्स निकालना और एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करना इन दोनों नंद भावज का मामूल था। फिर ताहरा ब्याह कर चली गई तो खालदा बेगम ने सुकून का सांस लिया और वक्त गुजरने के साथ साथ ताहरा के मिजाज में ठहराव आता गया। वो जब भी मेके आती तो भाई भाभी और बच्चों के लिए तहाइफ लाती। बच्चे पुप्पो की तरफ लपकते और ये देखकर खालदा बेगम जलती कुटती रहती। बड़ी चालाक है, जानबूझकर इतने थैले भर भर के लाती है तहाइफ के, ताकि मुझे दिखा सके कि कितने अमीर और बड़े घर की बहू है। वो उनके लाए सामान को नखुवत से देखती। इनके नरम मिजाज शौहर इनकी बातों पर
مسکرا کر رہ جاتے۔ سائمہ کے سمجھانے اور ممتا کے ہاتھوں مجبور ہو کر انہوں نے سعد کی شادی دھوم دھام سے کی۔ بری کے کپڑے تو وہی رہنے دیے، البتہ زیور بھاری ڈالا۔ خوش رہو بہو، سدا سہاگن رہو، دلہن بنی زارا کو خالدہ بیگم نے دل سے دعا دی۔ ماشاءاللہ بہن، ہمیں آپ کی سائمہ بیٹی بہت پسند آئی ہے۔ ہم اسے اپنے گھر کی رونق بنانے کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں۔ زارا کی بچپن کی سہیلی تھی شازیہ۔ ان کی فیملی کو سائمہ پسند آ گئی۔ اچھی اور دیکھی بھالی فیملی تھی۔ یوں آنن فانن سائمہ کا رشتہ پکا ہو گیا اور وہ اگلے 2 سے 3 ماہ میں شادی کرنا چاہ رہے تھے۔ ابھی تو سعد کی شادی ہوئی ہے، اتنی جلدی اب سائمہ کی شادی؟ خالدہ بیگم سخت گھبرا رہی تھی۔ مامی آپ پریشان نہ ہو، اللہ مدد کرے گا اور ہم سب ہیں نا آپ کے ساتھ، آپ پلیز ٹینشن نہ لیں۔ زارا نے نرمی سے خالدہ بیگم کو سمجھایا۔ ارے بہو، تمہیں کیا پتا ہمارے گھر کے حالات کا، ایک ہی کمانے والا ہے میرا ساتھ۔ تمہارے ماموں کی پینشن سے تو ہم دونوں کی دوائیوں کا خرچہ بھی پورا نہیں ہوتا، کہاں سے کرے گا ساتھ اتنی جلدی بہن کی شادی کے سارے خرچے؟ زارا چپ چاپ ان کی باتیں سنتی رہی، وہ سوچوں میں گم تھی۔ امی یہ 2 لاکھ روپے ہیں، زارا شادی سے پہلے اسکول میں جاب کرتی تھی تو اس نے جمع کر کے رکھے ہوئے تھے، اس نیت سے کہ شادی کے بعد ہم ہنی مون پر پاکستان ٹور پر جائیں گے، مگر مجھے آفس سے چھٹی نہ ملنے کی وجہ سے ہم ہنی مون پر کہیں نہیں جا سکے۔ اب زارا نے یہ پیسے سائمہ کی شادی کے لیے دے دیے ہیں، یہ کہہ کر اب ان پیسوں کی زیادہ ضرورت آپ کو ہے، اور امی یہ زیور بھی ہے جو آپ نے زارا کو بری میں دیا تھا، آپ یہ بھی سائمہ کو دے دیں، زارا کو میں انشاءاللہ پھر بنوا کر دے دوں گا۔ سعد ان کے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے بولا اور ساتھ ہی پیسے اور زیور کا ڈبہ بھی ان کے سامنے رکھا۔ خالدہ بیگم حیرت سے بیٹے کی طرف دیکھنے لگی۔ مگر بیٹا، یہ زیور بہو کا ہے، اس پر صرف اسی کا حق ہے، اور پھر لوگ کیا کہیں گے کہ بہو کا زیور لے کر بیٹی کو دے دیا؟ انہوں نے زیور کا ڈبہ واپس بیٹے کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ مامی پلیز اس طرح غیروں جیسی بات نہ کریں، یہ زیور میں نے اپنی خوشی سے سائمہ کے لیے دیے ہیں۔ رخصتی کے وقت امی نے مجھے اچھی طرح سمجھایا تھا کہ نندوں کو بھی اپنی بہنیں سمجھنا، اور سائمہ تو میری بہن بھی ہے۔ یہ زیور وہ پہنے یا میں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زارا چائے کی ٹرے ٹیبل پر رکھ کر ان کے پاس آ بیٹھی۔ سعد نے دل ہی دل میں اتنی سمجھدار بیوی کو پانے پر اللہ کا شکر ادا کیا، اور خالدہ بیگم دل میں شرمندگی کے احساسات لیے اللہ سے معافی مانگنے لگی۔ ساری زندگی نند کو گنی اور میسنی کہنے پر اپنے ہی نظروں میں چور بن گئی۔ پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔